मैसेज, हम डरे नहीं, हम भागे नहीं, हम झुके नहीं। हम ना डरेंगे, ना भागेंगे, ना झुकेंगे और ना ही फर्द वाहिद की आमरीत कबूल करेंगे। अंडर नो सर्कमस्टांसेस वी विल लेजिटिमाइज दिस डिक्टेटरशिप। इस डिक्टेटरशिप को हम लड़ेंगे, इसके खिलाफ लड़ेंगे और इसको खत्म करेंगे। जो मुज़ाकरात के बारे में हमारा बयानिया आ चुका हुआ है उसमें हम रोज रोज चेंज नहीं करते, उसी के ऊपर कायम है। जी टिका खान, एक मिनट। जी टिका खान सानी, गुज़श्ता रात जो ऑपरेशन किया गया अभी तक आपने कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की, ऐलान किया गया है, क्या देर है? और दूसरा ये कि कैंप ऑफिस जो लगा है मर्कज़ी सेक्रेटरी के पास भी, ये पैगाम क्या है कोर्ट में? आप मेरा ख्याल हमने मूव कर लिया, हमने पिटिशन मूव कर दी है, कोर्ट में चले गए हैं। नंबर एक, नंबर दो, आप जो है वो मूव कर दी है शुएब शाहीन साहब ने पार्टी लीडरशिप के हुक्म पे, और कोर कमेटी की मीटिंग वहां आज होगी। जाहिर है वो सहूलियात नहीं है, हमारे बहुत से मेंबरान पूरे पाकिस्तान से थ्रू जूम लिंक ज्वाइन करते हैं, वो सारा सिलसिला इन्होंने तोड़ दिया है। और आपको तो पता है टिका खान, ये बेसिकली आईन के आर्टिकल 15, 16, 17, 19 और 19A की खिलाफ वर्जी कल रात हुई है कि आपने एक पॉलिटिकल जमात के ऑफिस को जब तोड़ा तो आपने लोगों को फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन एंड राइट टू एक्सप्रेस देयर ओपिनियन सबसे आपने रोका है। फिर भी हम वहां महदूद वसाइल में आज अपनी कोर कमेटी की मीटिंग करने जा रहे हैं। मैसेज ये है कि जेल में खान खड़ा है तो जेल के बाद उसके सिपाही भी खड़े हैं। ये बता दीजिए कि जब परसों ज़ाहिर यूएन का एक बड़ा मिशन वहाँ पे आया था, आपसे मुलाकात हो रही थी, उसी दौरान हमने देखा है पुलिस की पुलिस एहलकार आए, कमेंट्स क्या थे कि सारी सिचुएशन में यूएन के ऑफिशियल्स के क्या काम है? मैं जी जब मैं वहाँ से अपनी जो मैंने प्रेजेंटेशन करनी थी वो करके, क्योंकि मेरे पास लोग आए हुए थे, तो आई जस्ट स्टेप्ड आउट और वो मीटिंग जारी थी, गौर साहब बैठे हुए थे उसको लीड कर रहे थे। तो मुझे बताया गया है जी कि पुलिस वाले जो हैं वो दफ्तर में दाखिल हुए हैं। मैंने कहा उनसे, आप लोगों ने पता किया है कि उनके पास सर्च वारंट है या नहीं है? उन्होंने कहा जी कि हमने कहा है, और CCPO साहब थे जो लीड कर रहे थे उस कंटिजेंट को, उन्होंने कहा जी कि आप होते कौन हैं हमसे सर्च वारंट मांगने वाले? एंड सो दे स्प्रेड आउट इन द ऑफिस, देवर अबाउट 150 पीपल जो कि दफ्तर में दाखिल हुए हैं। उसके बाद उन्होंने कमरा कमरा जाके तलाशी ली उसकी, और जहाँ जिस हमारे कॉन्फ्रेंस रूम में वो मीटिंग हो रही थी यूनाइटेड नेशंस के रिप्रेजेंटेटिव्स के तौर के ऊपर, बाय द वे वो आए थे डिस्कस करने इलेक्टोरल प्रोसेसेस और इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द रिसेंटली हेल्ड इलेक्शंस की वो क्या क्या वहाँ बेज़ाब्तियाँ हुई हैं। तो उस वक्त उन्होंने वहाँ से फिर खड़े होकर दरवाज़ा आधा खोल के गौर साहब को ऐसे इशारा किया लिटरली कि जी आप बाहर आइए। तो गौर साहब वो मीटिंग छोड़ के बाहर आए हैं, उन्होंने को बात की, उनको समझाने की कोशिश की, लेकिन वो बिल्कुल नहीं समझे। गौर साहब फिर वापस अंदर चले गए। देन आई स्टेप्ड इन और मैंने जाके उनको, जो यूनाइटेड नेशंस के लोग थे, उनको एड्रेस करके कहा जी कि ये हालत होती है हमारे साथ एवरी डे। तो अगर आपको कोई प्रूफ चाहिए था कि इस मुल्क में आइन और कानून की कोई कदर नहीं है और वो राइज ही नहीं है, तो आप देख लीजिए कि आपके सामने जो हो रहा है। वो उन्होंने नोटिस किया, उसको सारा कुछ किया। उसके बाद सूरत में चला गया, लेडी पुलिस भी आ गई उतने अरसे में, कुछ खवातीन बैठी थी, खान साहब की सिस्टर्स भी बैठी हुई थी मेरे पास। तो उनको वो हर कमरे में जाके, उन लेडी पुलिस ने भी जाके वो हमाद अजहर को ढूंढ रहे थे। उसके बाद जब यूनाइटेड नेशंस का जो डेलीगेशन था, जब वो जाना चाहा, इन्होंने बाय द वे पूरे ऑफिस को घेरा हुआ था। पुलिस जो है पूरी चारों तरफ से उन्होंने ऑफिस को ना किसी को आने दे रहे थे अंदर, ना अंदर आए शख्स को बाहर जाने दे रहे थे। तो जब उन्होंने यूनाइटेड नेशंस के लोगों ने बाहर जाने की कोशिश की तो उन्होंने कहा जी कि हम तो आपको नहीं जाने देंगे। उसके बाद कुछ लोगों ने बीच में इंटरवीन की, तो इस बात के ऊपर राजी हुए कि ठीक है जी अपनी गाड़ियों की तलाशी दे दें ये, तो उसके बाद हम इनको जाने देंगे। तो यूनाइटेड नेशंस के लोगों की जो ऑफिसर्स थे, उनके बाहर से आए हुए थे, उनकी गाड़ियों की इन्होंने तलाशी ली और उसके बाद उनको जाने दिया। अब मुझे नहीं समझ आती, कोई हमारे दोस्त बैठे हुए शायद कोई लफ्ज़ उनके ज़हन में आता हो, दिस इज जस्ट sheer madness। मैं ये कहूँगा कि ये लोग ना सिर्फ जालिम हैं बल्कि बेवकूफ़ जालिम हैं, क्योंकि आपने जुल्म करना ही था तो थोड़ा वेट कर लेते। अक़वाम मुत्तहिदा के सामने अपने आप को आपने शर्मिंदा क्यों किया? शर्मिंदा किया। एक सेकंड, आपने जो बात की, मैं ये कह रहा था कि जो CDA ने कहा है कि 3 हम गैर कानूनी तबलीग के 3 नोटिस दिए, जबकि मोहल्लेदारों की दरख्वास्त भी उन्होंने मीडिया को शेयर की है कि वो मोहल्लेदार बड़े परेशान थे बल्कि। तो आप बताएं कि आप लोगों ने इसके आपको नोटिस मिला CDA को? मैं आपको बता देता हूँ जी, हमें कोई नोटिस नहीं मिला
اور اب جو ایک لیٹر آیا ہے جو سو کالڈ نوٹس ہے وہ ہمیں ایڈریس نہیں ہے, وہ اس اونر کو ایڈریسڈ ہے جس سے ہم نے یہ پراپرٹی خریدی تھی اور پی ٹی آئی کے نام ٹرانسفر کروائی تھی. تو اس کو اگر گیا نوٹس تو وہ اس کا جواب وہ دے سکتا ہے. پی ٹی آئی کے دفتر میں ایک بھی نوٹس ہمیں نہیں ملا. یہ شبلی فراز صاحب نے سینٹ میں اس پر سیر حاصل یہ بتایا ہے اور تردید کی ہے کہ کوئی ایسا نوٹس نہیں ہمیں ملا. شب خون مارا گیا. بالکل. کمنٹ چاہیے جو میں ذرا کرائم بیٹ بھی کرتا ہوں, جو میڈیکل جو رپورٹ آئی ہے آپ کی, اس میں لکھا گیا کہ بلیڈ کا استعمال نہیں ہوا, جو میٹالک نیکلس. جی بالکل جو میرا ڈاکٹر تھا اس نے بھی کہا جی کہ یہ بلیڈ کا استعمال نہیں ہے, جس نے یہ سارا کچھ سٹچ اپ کیا ہے اس نے کہا ہے. اور وہ آ بھی گیا, سوشل میڈیا کے اوپر آیا. جب میں جھکا ہوا تھا, آپ نے دیکھا ہوگا جب میں اپنے آپ کو وہ گارڈ کرنے کی کوشش کر رہا تھا, تو ایک بندہ جس نے وہ چادر پہنی ہوئی تھی اس نے ایک ہاتھ سے ایک شارپ سا امپلیمنٹ تھا جو کہ اپنے پاس آن کیا اس بندے کو جس نے کہ فائنلی وہ میرے اوپر اٹیک کیا ہے. تو وہ ایک امپلیمنٹ تھا, براؤنش کلر کا امپلیمنٹ تھا, اس میں لائک دیٹ ریزرز تھے اور وہ شارپ ایج تھا جس سے ہوا. اور ڈاکٹر نے بھی اس کا جو آپ جو فضائیہ میں انہوں نے کیا, جو اس ڈاکٹر سے بھی آپ بے شک رپورٹ کی کاپی لے سکتے ہیں, انہوں نے بھی یہ کہا جی کہ شارپ ایج ویپن تھا, اٹ واز ناٹ اے بلیڈ. بالکل صحیح. چلیے جی, تھینک یو ویری مچ. جی آپ نے پہلے نہیں پوچھا جناب. اچھا یہ سلسلہ ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل ایک ہی طرح کا ہے کہ وہ ایف آئی آر جس طرح کی کاٹتے ہیں. عامر مغل گزشتہ شب ہمارے ساتھ موجود تھے, ہوائی فائرنگ کی اسلحہ ان کے پاس نہیں تھا, وہ کچھ نہیں تھا, لیکن ان پہ جو ایف آئی آر کاٹی گئی ہے ٹیررزم, دہشت گردی کے اسلحہ اور ہوائی فائرنگ کی ہے. تو یہ بیسیکلی وہ آپ کو کوئی تھریٹ کرنا چاہ رہی ہے ریاست کے اسٹیٹ انسٹیٹیوشن. اس کے لیے ان کو آئینی حدود میں جو 70 سال سے نہیں ہے لانے کے لیے سنجیدہ اقدامات کیا ہوں گے. ڈیبیٹ کا حصہ تو بن رہا ہے ساری چیزیں, لیکن اصل مدعا یہ ہے کہ ان کو آئینی ذمہ داریاں یاد دلانے کے لیے بتایا جائے کہ آپ کی رائے یہ ہے, وہاں تک کیسے محدود کریں گے. اس کے لیے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے. میں کھوسا صاحب سے کہوں گا یہ آئینی سوال ہے, قانونی ہے, تو وہ جواب دیں گے. دیکھیں, ہم نے ایک تحریک کی آغاز کیا ہے جس میں 6 جماعتیں جو ہیں وہ حصہ لے رہی ہیں, جس میں آئین کے تحفظ کا ہی ہم عزم کر کے آگے لے کے چل رہے ہیں. اس میں ہمارے ساتھ آپ کو پتہ ہی ہے بلوچستان سے ہم نے 2 نشستیں کی, چمن میں بھی ہم نے کی, پشین میں بھی ہم نے کی, وہاں سے شروعات کی ہے. اور اب ہم جو ہے ہم نے فیصل آباد کا کیا ہے, ابھی تک ہمیں اجازت نہیں ملی ہے. اب حکم ہوا ہے فیصل آباد دھوبی گھاٹ کا کہ ہم ڈپٹی کمشنر سے سوموار کو, منڈے کو, اسی منڈے جو آ رہا ہے اس میں مل کے ہم کریں. اس کے بعد ہم لاہور میں کرنے جا رہے ہیں. تو یہ آئین پر عمل داری کو یقینی بنانے کے ہم نے جو ہے کیا ہے. ہم جماعت اسلامی سے ملے, منصورہ میں میں خود ملا, ان کے حافظ نعیم صاحب کے اور لیاقت بلوچ صاحب کے اور دوسرے ان کے ساتھ ہوا. وہ بالکل ہمارے ساتھ شامل ہیں اس معاملے میں, اور ہم نے کہا ہے کہ آپ کیجئے گا. وہ پہلی نشست کرنے جا رہے ہیں. ہم نے جو ہے منہاج القرآن کی جو ہے ان کو بھی شامل کیا ہے, ہم نے جو ہے پیر پگاڑا صاحب کو بھی شامل کیا ہے, اور ہماری جو ہے پختونخوا کے جو ہے وہ جمعیت اسلام سے بھی, JUI سے بھی وہ گفت و شنید میں ہیں, اور سارے انشاءاللہ ملیں گے جی ہم لوگ انشاءاللہ تعالی. شکریہ بہت بہت.